Hey guys, do subscribe my channel and don't forget to press the bell icon. Thank you. Assalamualaikum guys, welcome back to another vlog. It's Ishani Ali's vlog. So guys, काफ़ी दिनों बाद vlog अपलोड कर रहे हैं, उसके लिए सॉरी बिकॉज मैं थोड़ा मसरूफ़ हो गया था थोड़े कामों में, इस वजह से पहले vlog अपडेट नहीं कर सका. So आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे चलते हैं आज के vlog के टॉपिक के ऊपर. अच्छा, आज का हमारा जो वीलॉग टॉपिक है ये है रियल एस्टेट बिज़नेस और साथ मतलब कंट्री वाइड जो सिचुएशंस चल रही हैं उसकी मतलब थोड़ी सी तफसील भी साथ साथ लेके चलते हैं कि आगे जाके क्या होने वाला और क्या होगा, जो कि अब तक मतलब सोर्सेज के मुताबिक जो हमें पता चल रहा है उसमें. अच्छा, उसमें सबसे पहला टॉपिक तो हमारा ये है कि सबसे पहले तो अब ये है कि अब जितना भी टफ़ टाइम है ना वो हमारी आर्मी ने और हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने और गवर्नमेंट ने इस वक्त जो उनसे हमारी पॉपुलेशन है उसको बहुत टफ़ टाइम दिया जा रहा है कि मतलब महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, लोग बेरोज़गारी की तरफ आ चुके हैं, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा हो गई है हमारे मुल्क में. पर अब इन सब का सल्यूशन क्या होगा? अब इन सब का सल्यूशन देखें, आगे गवर्नमेंट जो है वो हमारे लिए बेहतरी ही कर रही है. अब बेहतर ये हो रहा है हमारे साथ. सबसे पहली बात तो ये है कि हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने ये डॉलर के अगेंस्ट जितना भी क्रैकडाउन स्टार्ट किया है अभी रिसेंटली 900 प्लस जितनी भी वो हैं मतलब इलीगली ट्रांजैक्शंस कर रहे थे, डॉलर्स की ट्रेडिंग कर रहे थे, उसको उन्होंने रोका है और ये हमारे मुल्क के लिए बहुत बेहतर है. एंड आई डू रियली अप्रिशिएट और इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट दे मतलब फाइनली थिंक अबाउट दैट कि हाउ दे विल गोना कंट्रोल द डॉलर. क्या सीन है, वाह क्या सीन है. तो अब माशाल्लाह उसको कंट्रोल उन्होंने कर लिया हुआ है और डॉलर कंट्रोल करते हुए डॉलर का रेट भी बहुत मुनासिब चल रहा है. मतलब ट्रिपल सेंचुरी से तो थोड़ा नीचे आया, चलें राजकोट के नीचे आ गया, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है. अब हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट का अगला कदम हमें लग रहा है वो ये लग रहा है कि नाउ दे आर गोइंग टू स्टार्ट द डीमोनेटाइजेशन ऑफ 5000 रुपीज़ करेंसी नोट. मतलब ये डीमोनेटाइजेशन करेंगे 5000 के नोट की. 20 रुपए दोगी तो एक राज की बात बताऊं, 5000 के नोट की डीमोनेटाइजेशन बहुत से मतलब हमारे ताजर हैं और जितनी भी मतलब गवर्नमेंट में कम लोग बैठे हुए हैं वो ये सोचते हैं कि यार हाउ कम दिस पॉसिबल, कैसे मतलब 5000 के नोट को डीमोनेटाइज कर सकते हैं, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, लोगों ने बिजनेस नहीं करना, ये नहीं करना, वो नहीं करना. ऐसा हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता. देखिए, आप देखेंगे इंडिया ने भी किया है, इंडिया ने भी अपनी मतलब कंट्री में 1000 और 2000 के नोट उन्होंने डीमोनेटाइज किए थे और 200 300 500 वाले नोट खुले रखे थे. अब उसके बाद उनकी कंट्री जो है वो सक्सेस की तरफ जाती गई है. इसी तरह हमारी गवर्नमेंट भी करेगी और इंशाल्लाह ताला हमारी कंट्री अब वैसे पहले से बहुत बेहतर हो चुकी है और आगे जाके मज़ीद बेहतर होगी. वो इसलिए करेंगे कि अब आप देखें कि 5000 का नोट डीमोनेटाइज करने की मेजर वजह ये है, जैसे लोगों ने डॉलर स्टॉक करके रख लिया था और डॉलर का बिजनेस बना लिया था, उसी तरह जो आपका ये 5000 वाला नोट है उसको लोगों ने सेव करके रखा हुआ है. मतलब बहुत सारा ब्लैक मनी है जो कि 5000 रुपीज़ वाली जो करेंसी नोट है हमारा, उसके थ्रू लोग जो हैं अपना मतलब उसको सेव करके रख लेते हैं ताकि वो इजी टू मतलब सेव है, बड़ा नोट है, ज़्यादा अमाउंट है, एकदम कलेक्ट करके रख लें, कोई प्रॉब्लम नहीं होती. इसलिए सिर्फ उसको डीमोनेटाइज करेंगे ताकि जितना भी ब्लैक मनी है वो मार्केट में दोबारा से आ जाए और जो इकोनॉमी रुकी हुई है वो इकोनॉमी जो है वो आगे सर्कुलेट होना शुरू कर दे. अच्छा जी, दूसरा ये है कि जी हमारा पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है वो अब आगे अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बहुत बेहतरी की तरफ जाते हुए नज़र आ रही है. जस्ट बिकॉज ऑफ आवर गवर्नमेंट एंड एस्टैब्लिशमेंट दे आर प्लेइंग देयर रोल्स ऑन नाउ, दे आर इन ऑन ग्राउंड राइट नाउ. मतलब अब ग्राउंड में आके उन्होंने जैसे एक्शन लिया है वो बड़ी काबिल तारीफ़ है, जो मैं पहले भी कह चुका हूँ. अच्छा, तीसरा मैं आपको ये भी चीज़ बताता चलूँ, मैं ये समझता हूँ कि अब जो पाकिस्तान में आने वाला है ना, देयर विल बी अ बिग बूम इन द रियल एस्टेट. इट विल बी मतलब अब जो आने वाला है रियल एस्टेट में बहुत बड़ा बूम आने वाला है पाकिस्तानी रियल एस्टेट में. ये बहुत ही मतलब इस वक्त जो है बहुत ही क्या कहते हैं लोगों को लग रहा है कि जी पाकिस्तानी अभी गवर्नमेंट जो रियल एस्टेट है वो मतलब क्रैश कर गई है. अब नाउ आई डोंट नो, वी डोंट नो व्हेन इट विल कम अगेन ऑन देयर पोजीशन और नॉट.
بٹ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے ٹائم میں ود ان ایئر اور ود ان 8 months اور نیکسٹ ایئر آپ 2024 میں دیکھیں گے ریئل اسٹیٹ میں بہت بڑا بوسٹ آنے والا ہے. اور یہ بوسٹ کس طرح آنے والا ہے؟ ظاہر سی بات ہے آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی ہاؤ کم ہی کین سے دیٹ کہ ریئل اسٹیٹ میں بوم آنے والا ہے. اس طرح آنے والا ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے ہی پاکستان میں 5,000 کا نوٹ، ابھی ڈالر کا کریک ڈاؤن چل رہا ہے، اس کے ساتھ ہی 5,000 والے نوٹ کو ڈی مونیٹائز شروع کر دینا انہوں نے. اس کے بعد جتنے بھی ہمارے بلیک شیپس ہیں، بلیک شیپ یو مین ٹو سے جیسے کہ ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں تاجر ہیں، جتنے بھی وہ لوگ ہیں جنہوں نے بلیک منی رکھا ہوا ہے، سو ڈیفینیٹلی وہ بینک کو تو نہیں دیں گے. دے آر گوئنگ ٹو اسپینڈ دیئر منی سم ویئر، اور دین اٹ ول بی دا گریٹ اپرچونیٹی ٹو انویسٹ ان دا ریئل اسٹیٹ. پھر یہ بہترین موقع آ جائے گا لوگوں کے پاس ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرنے کا. لوگ کہیں گے کہ بھائی ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے فی الحال مطلب بیٹر ٹو سیو، اور مطلب منی اپنی جتنی بھی اماؤنٹس ہیں وہ ہم مطلب ایک نامینل ٹیکس کے ساتھ پے کر کے ہم اس کی امنیسٹی لے کر ہم اس کو ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کر دیتے ہیں. ڈیفینیٹلی آپ ہوں، میں ہوں، اس جگہ پہ کوئی بھی کھڑا ہو، ہم لوگ تو یہی سوچیں گے نا بیٹر دین پوٹنگ اور منی ان اکاؤنٹس، اور یا اپنے پیسے جو ہیں اپنے گھر کے کبڈ میں رکھنے سے بیٹر تو یہی ہے نا وی شوڈ گونا انویسٹ سم ویئر. اگر وہ کرنسی ہی بین ہو جائے گی تو ہم اس کا کیا کریں گے؟ اوبیسلی نا. تو جب بھی یہ ہوگا ریئل اسٹیٹ میں بہت بڑا بوم آ جائے گا. لائک جو پراپرٹیز ابھی آپ کہہ لیں کہ 20-25 لاکھ کی دی ہیں نا، میں منیمم سے لے کر چل رہا ہوں، ویسے تو بڑوں کی بات کروں گا میں، 20-25 لاکھ والی پراپرٹی بھی آپ کو کم از کم 70-80 پہ چلی جائے گی. بیکاز جس کو جو ریٹ ملے گا وہ اسی ریٹ میں چیز خرید لے گا. یہ اب ہونے والا ہے بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ. ود ان 2024 you guys will gonna see this, mark my word today. اب دیکھیں، اب یہی this is the best time to invest in the real estate. اب میں سمجھتا ہوں جب وہ ٹائم آ جائے گا تو ڈیفینیٹلی جو بلیک شیپس ہیں انہی کی افورڈیبلٹی میں پراپرٹیز ہو جائیں گی. اس کے علاوہ وہ پراپرٹیز کوئی لے ہی نہیں سکے گا، بیکاز دے آلریڈی they will gonna buy the property on a higher price. So definitely تو وہ ہائی پرائز پر ہی خریدیں گے، اور جو لوگ ہیں وہ اس کو خرید نہیں سکیں گے، وہ ان کی ایکسیس سے اوپر ہو جائے گی. ابھی تو جیسے دال، آٹا، چینی، پانی لوگوں کی ایکسیس میں نہیں ہے نا، تب یہ ریئل اسٹیٹ مطلب پراپرٹی لوگوں کی ایکسیس میں نہیں رہے گی. اچھی پراپرٹیز لوگ فوراً خرید لیں گے. ابھی بیسٹ ٹائم ہے ہمارا پراپرٹی میں انویسٹ کرنے کا. تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ ڈو انویسٹ ان دا پراپرٹی اینڈ گیٹ ریوارڈ ود ان اے فیو منتھس، مطلب 6-7 مہینے میں آپ کو اچھا اس کا ریوارڈ بھی مل سکتا ہے. اور دیکھیں میرے جتنے بھی بلیک شیپس ہیں، مطلب جن کے پاس کالا پیسہ ہے، جن لوگوں کے پاس بھی، ان لوگوں کے پاس اس وقت رائٹ ٹائم ہے انویسٹمنٹ کرنے کا، تاکہ ان کی جو منی ہے، ان کا جو کیش ہے، جو ان کے ایسیٹس ہیں، ان کو ابھی وہ کنورٹ کر لیں گے کسی بھی ایک چیز میں. میں نہیں کہتا آپ ریئل اسٹیٹ میں کریں یا کہیں پہ بھی کریں، وہ جہاں پہ بھی انویسٹ کریں گے اس کو، وہ ان کے پاس بیسٹ وے تو یہی ہے کہ وہ ریئل اسٹیٹ میں کر دیں. بیکاز دیکھیں ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرنے کے بعد ایک نامینل سا انہیں ٹیکس دینا پڑتا ہے. آٹومیٹکلی ان کی جو پراپرٹی لے کر جو ٹیکس ہے وہ ٹیکس پے کریں اور آٹومیٹکلی جاتے ہیں، وائٹ منی ہو جاتی ہے ان کی. ریئل اسٹیٹ از دا بیسٹ وے ٹو کنورٹ یور بلیک منی انٹو وائٹ. بیکاز آپ اسے بائی کریں گے، ٹیکس دیں گے، نامینل سا ٹیکس ہے، کیش کے اوپر زیادہ ٹیکس ہوتا ہے اور اس کے اوپر کم ٹیکس ہوتا ہے ریئل اسٹیٹ پراپرٹی کے اوپر. تو یہ چیزیں آج کے ویلاگ میں میں صرف آپ لوگوں کو یہ چیز گائیڈ کرنا چاہتا تھا، اور آج کے ویلاگ میں یہاں پہ آپ لوگوں سے ساتھ ہی اجازت لینا چاہوں گا. اور انشاءاللہ ہم ایک اور ویلاگ کے ساتھ دوبارہ آئیں گے، اور آپ کو جو ہماری نالج ہوگی، جو جتنی ہماری معلومات ہوگی، وی ول گونا گائیڈ یو. اور کیا کہتے ہیں اس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شب خیر. اور پلیز ڈو سبسکرائب دا چینل اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک بھی کر دیجیے گا. جزاک اللہ. تھینک یو سو مچ.